अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप हजरात खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको ज़मीनी और आसमानी परेशानियों से महफूज रखे। कुरान शरीफ के अंदर दो सूरतें ऐसी हैं जिन दो सूरतों को अक्सर व बेशतर लोग नमाज के अंदर पढ़ते हैं, बल्कि ये कहिए कि 90% लोग इन दो सूरतों को पढ़ते हैं। अब पढ़ने वालों में सिर्फ आम आदमी नहीं है, बल्कि हाफिज हो, मौलवी हो, कारी हो, मुफ्ती हो, कोई भी हो, अक्सर व बेशतर लोग इन दो सूरतों को पढ़ा करते हैं। लेकिन इन दो सूरतों को अक्सर व बेशतर लोग पढ़ते वक्त गलती भी करते हैं, और बहुत सारे लोग हमारे ऐसे भी हैं जिनको सही से ये दो सूरतें याद भी नहीं है। आज की ये वीडियो आपके सामने पेश करने का मकसद ये है कि जिन लोगों को ये दो सूरतें याद नहीं है वो ज़रूर याद कर लें, और जिन्हें याद है लेकिन वो पढ़ने में गलती करते हैं तो वो अच्छी तरीके से सुनकर अपनी गलती को दुरुस्त कर लें। अच्छा, वो कौन कौन सी सूरतें हैं जिनको आम आदमी हो, हाफिज हो, कारी हो, सारे लोग पढ़ा करते हैं? वो कौन सी सूरत है? तो उनमें से पहली सूरत का नाम है सूरह फलक, यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक, और दूसरी सूरत का नाम है सूरह नास। इन सूरतों को सिर्फ आम लोग नमाज के अंदर नहीं पढ़ते हैं, बल्कि हाफिज, कारी, आलिम, मुफ्ती सारे लोग इन सूरतों को नमाज के अंदर पढ़ा करते हैं। हाँ, ये बात अलग है कि जो हमारे हुफ़ाज़ किराम हैं, जो हमारे मौलाना हजरात हैं, जो हमारे मुफ्तियान किराम हैं, वो इन सूरतों को बिल्कुल दुरुस्त पढ़ते हैं। लेकिन जो हमारे आम लोग हैं, जो हमारे आम भाई हैं, जो हमारी बहनें हैं, जो हमारी माएँ हैं, उनमें से अक्सर व बेशतर लोग इन दो सूरतों को पढ़ने में कई जगह गलती कर देते हैं। आज के इस वीडियो में हम उन गलतियों को बिल्कुल साफ साफ आपके सामने बयान करेंगे, क्योंकि जब ये सूरतें हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं, जिन सूरतों को नमाज के अंदर पढ़ी जाए तो याद रखें, जिन सूरतों को नमाज के अंदर पढ़ी जाती है वो सूरतें सही तरीके से हमें याद होनी चाहिए। जब वो सूरतें सही तरीके से हमें याद होंगी और जब हम नमाज के अंदर उन सूरतों को पढ़ेंगे तो यकीनी तौर पर हमारी नमाज कबूल होगी। वरना अगर उन सूरतों को पढ़ते वक्त हमारी कोई गलती हो गई और ऐसी गलती हुई जिससे माना ही फासिद हो गया, जिससे माना गलत हो गया, तो हमारी नमाज ही नहीं होगी, फौरन नमाज ही टूट जाएगी। इसलिए जो गलतियां इन सूरतों को पढ़ते वक्त हम करते हैं, हम अपने तमाम भाइयों से, बहनों से, सारे लोगों से गुजारिश करते हैं कि इन गलतियों को आप दुरुस्त कर लें। सबसे पहले सूरह फलक के अंदर जो गलतियां करते हैं, हम उन गलतियों को बताते हैं और आप अच्छी तरीके से सुन लें। देखें, कुरान पाक की सबसे आखिरी सूरत का नाम सूरह नास है। उससे पहले जो सूरत है वो सूरह फलक है, यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक। इस सूरत को पढ़ते वक्त जो शुरू करते हैं, सबसे पहला ही लफ्ज़ हम गलत पढ़ देते हैं। अक्सर व बेशतर लोग सूरह फलक को, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक को पढ़ते वक्त क्या पढ़ते हैं? कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक। पहली बात तो आप ये जान लीजिए कि कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक के वक्त हम कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ते हैं। ये कुल नहीं है, बल्कि कुल और अऊज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ते हैं। यहाँ ज़ाल है, आपको ज़ाल अदा करना है, और बहुत सारे लोग इसमें जीम अदा कर देते हैं और बोलते हैं कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक। याद रखें कि कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक पढ़े या कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास पढ़े। इन सूरतों को पढ़ते वक्त अगर आपने ऐसी गलती कर दी जिससे माना गलत हो गया, अगर नमाज के अंदर आपने ऐसी तिलावत की जिससे माना फासिद हो गया, तो नमाज फौरन आपकी टूट जाएगी। इसलिए इन सूरतों को दुरुस्त करना ज़रूरी है। इसलिए जब आप कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक पढ़े तो यहाँ कुल बोले, उसके बाद जू बिरब्बिल फलक न पढ़ें, बल्कि कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, ज़ाल को अच्छी तरीके से निकालें। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक। उसके बाद जो दूसरी आयत है मिन शर्रि मा खलक, बहुत सारे लोग मिन शर्रि मा खलक, मिन शर्रि मा खलक, ये बिल्कुल गलत है। देखिए, शीन जो दो तरह पढ़ी जाती है, एक नुक्ते वाला है और एक बगैर नुक्ते वाला है। जो नुक्ते वाला 3 शीन है, जो नुक्ते वाला है उसको शीन बोला जाता है। तो यहाँ 3 नुक्ता है, तो आपको मिन शर्रि नहीं बोलना है, बल्कि मिन शर्रि मा खलक, मिन शर्रि मा खलक। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इदा वक़ब। यहाँ भी याद रखें कि वमिन सर्रि गासिकिन इदा वक़ब नहीं, वमिन सर्रि नहीं, वमिन शर्रि गासिकिन इदा वक़ब। गासिकिन में भी बड़ा काफ है, आपको यहाँ भी बड़ा काफी निकालना है। गासिकिन इदा वक़ब, इदा में बहुत सारे लोग ईजा वक़ब, ईजा वक़ब बोलते हैं। ये ईजा वक़ब नहीं है, बल्कि इदा वक़ब। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इदा वक़ब। फिर उसके बाद वमिन शर्रि गासिकिन इदा वक़ब वमिन शर्रि नफ़्फ़ासाति वमिन शर्रि,
یہاں بھی شرن میں بری شین ہے، اس کو بھی بری شین نکالنا ہے. ومن شر النفاثات فی العقد، فی العقد نہیں بولنا ہے، بلکہ عین نہیں، بلکہ الف نہیں بلکہ عین ہے تو آپ کو عین نکالنا ہے. ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد. یہاں اکثر و بیشتر لوگ حاسدین بولتے ہیں. یہ حاسد کا معنی الگ ہوتا ہے اور حاسد کا معنی الگ ہوتا ہے. ومن شر حاسد اذا حسد، دونوں جگہ آپ کو ہے نکالنا ہے، جو آپ کو تھوڑی طاقت سے نکالنا ہے. ومن شر حاسد اذا حسد. اب پوری صورت کو آپ اچھی طریقے سے سن لیں اور بار بار ریپیٹ کر کے سنیں، کیونکہ نماز ایک افضل العبادت ہے، اور نماز کو جب نماز کی طرح پڑھیں گے، تلاوت کو تلاوت کی طرح پڑھیں گے، آپ جہاں قاف ہے وہاں قاف نکالیں گے، جہاں شین ہے وہاں شین نکالیں گے، جہاں ذال ہے وہاں ذال نکالیں گے، جہاں جیم ہے وہاں جیم نکالیں گے، تب آپ کی نماز مکمل ہوگی. ورنہ اگر آپ نے ذال کو جیم بول دیا، قاف کو کاف بول دیا، شین کو سین بول دیا اور معنی بدل گیا، معنی فاسد ہو گیا، تو آپ کی نماز ہی نہیں ہوگی. اس لیے جب آپ نماز پڑھیں تو نماز پڑھتے ہیں جو لوگ، اور جو لوگ نہیں بھی پڑھتے ہیں وہ ان دو صورتوں کو ضرور یاد کر لیں. آپ اس کو اچھی طریقے سے سن لیں. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. یہ ہے سورہ فلق. آپ نے اچھی طریقے سے ان تمام چیزوں کو سن لیا تو آپ بار بار ریپیٹ کر کے اس کو اچھی طریقے سے یاد کر لیں، کہاں ذال ہے کہاں شین ہے. دوسری صورت سورہ ناس، جو قرآن کریم کی سب سے آخری صورت ہے، اور اس میں بھی کئی ساری غلطیاں کرتے ہیں. وہ غلطیاں کیا ہے؟ وہی والی بات جو شروع میں قل اعوذ برب الفلق ہے، یہاں بھی قل اعوذ برب الناس ہے. یہاں آپ کو کل نہیں بولنا ہے بلکہ قل اعوذ برب الناس. یہاں چھوٹے سین ہے، ناش نہیں بولنا ہے بلکہ ناس. قل اعوذ برب الناس ملک الناس. یہاں ایک چیز یاد رکھیں کہ بہت سارے لوگ مالک الناس یعنی میم پر کھڑا لاتے ہیں، جو کہ یہ بالکل غلط ہے. ملک الناس ہوتا ہے، میم پر زبر ہے، میم پر کھڑا نہیں. میم پر کھڑا ہونے پر مالکن ہوتا، میم پر جب زبر ہے تو ملک الناس. ملک الناس کے بعد ملک الناس الہ الناس من شرل. یہاں بھی یاد رکھیں من سرل بولتے ہیں. من سرل میں چھوٹی سین نہیں ہے بلکہ بری شین ہے. جب بری شین ہے تو من شر الوسواس الخناس. اس کے بعد الذی یوسوس، الذی نہیں. بہت سارے لوگ الذی بولتے ہیں. دیکھیں الذی کوئی جملہ نہیں ہے. عربی میں جب آپ اس میں آئیں گے تو الذی بولنا ہے، ذال ہے وہاں پر. الذی یوسوس. اب یہاں پر یوسوس بول دیتے ہیں، یوسوس بول دیتے ہیں، یوسوس فی صدور الناس. الذی یوسوس فی صدور الناس. اس کے بعد من الجنۃ والناس. بہت سارے لوگ من الجنۃ والناس، من الجنۃ. یہ من الجنۃ کوئی جملہ نہیں ہے. جب آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز کو نماز کے طریقے پڑھنی ہے آپ کو. نماز کو اب نماز کے اندر جو چیزیں ہیں، جو چیزیں خاص کر جو صورتیں آپ پڑھ رہے ہیں، صورتوں کو پڑھتے وقت آپ کو کم سے کم اتنا یاد رکھنا ہے کہ کوئی ایسی غلطی نہ ہو جائے جس سے معنی بدل جائے اور ہماری نماز ٹوٹ جائے. اس لیے کم سے کم آپ ان دو صورتوں کو اچھی طریقے سے یاد کر لیں. اور جو 4 رکعت والی نماز ہے تو آپ کو 4 رکعت کے لیے کم سے کم 4 صورتیں تو ہر ایک کو یاد ہونی چاہیے. لیکن اکثر و بیشتر لوگ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھتے ہیں، تو ان 2 صورتوں کو آپ اچھی طریقے سے یاد کر لیں. من الجنۃ والناس. آپ اس کو اچھی طریقے سے ایک مرتبہ اور سن لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. یہ ہے صحیح طریقہ. تو سورہ فلق میں جو غلطیاں ہیں وہ غلطیوں کو ہم نے بتا دیا. جو سورہ ناس میں اکثر و بیشتر لوگ جو غلط پڑھتے ہیں، ان غلطیوں کو آپ صحیح کر کے پھر اس کے بعد نماز کے اندر ان صورتوں کو پڑھیں. انشاءاللہ جب آپ کی تلاوت صحیح ہوگی، جب آپ کے پڑھنے کا طریقہ صحیح ہوگا، اس کے بعد سجدے رکوع صحیح ہوں گے، اس کے بعد نماز پڑھنے کے بعد جو دعائیں مانگی جائے انشاءاللہ ایسی نمازوں کو بھی اللہ قبول کرتا ہے، اور اس کے بعد جو دعائیں مانگی جاتی ہیں ان دعاؤں کو بھی اللہ ضرور قبول کرتا ہے. امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں
دوستوں احباب تک ضرور شیئر کریں، خاص کر ہمارے ماں بہنوں تک زیادہ شیئر کریں، کیونکہ ان کے اندر تلفظ کی کمی ہوتی ہے، وہ شین اور سین ذال جیم ادا نہیں کر پاتی ہیں، اس لیے ان تک زیادہ شیئر کریں، ماں بہنوں تک زیادہ شیئر کریں۔ اس کے علاوہ کوئی کنفیوژن باقی ہو یا اسلامی کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں لکھ کر ہم سے ضرور پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب بالکل قرآن و حدیث کی روشنی میں ضرور دیا جائے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو سبسکرائب بھی ضرور کر لیں تاکہ مزید اسلامی مسائل کی مستند جانکاری حاصل کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔